जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद मुज़म्मिल हसन। एक नए सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बैकअप चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसको सब्सक्राइब कर लें और तमाम अहबाब मेरे साथ मिलकर दरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम बात करेंगे पेट के कीड़ों की दवाई, जिसको आप लोग डिवर्मिंग कहते हैं। ये किस जानवर को करवानी चाहिए, कब करवानी चाहिए, क्या गब्बन जानवर को करवाई जा सकती है, साल में कितनी दफ़ा करवानी चाहिए, ये कितनी ज़रूरी है करवाना, और इसकी एफिकेसी को बेहतर करने के लिए क्या किया जा सकता है, डिवर्मर्स कब काम नहीं करते, और डिवर्मिंग जो है ये आपको एक्चुअल में कौन सी दवाइयां हैं जो बेहतरीन रिजल्ट देती हैं पेट के कीड़ों के इलाज के लिए, किन अद्वियात का इस्तेमाल आपको करना चाहिए, इस पे इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम बात करेंगे। ये एक हमारा ऐसा बर्निंग चैप्टर है जिस पे बहुत सारे लोगों ने कहा आप बात करें, और रूटीन के साथ मेरा ख्याल है कि हफ्ते में 4-5 दफ़ा तो लोग ये पूछ ही लेते हैं कि ये हमारी गाय है, इसको हमने पेट के कीड़ों की दवाई देनी है, तो आप बताएं कौन सी दवाई दें। तो सबसे पहले एक एक करके सवालात के जवाब आपको देते हैं। सबसे पहले कि डिवर्मर जो है ये किस को देना चाहिए और कब देना चाहिए। याद रखें, दो तरह की फार्मिंग अमूमी तौर पर दुनिया में होती है। सबसे पहली फार्मिंग है कन्फाइंड फार्मिंग, दूसरी है नॉन कन्फाइंड या ग्रेजिंग जिसको आप कहते हैं। आसान अल्फाज में समझा देता हूं। एक है चराई, अगर आप जानवरों को चराई पे लेकर जाते हैं, या अगर आप कनाडा में देख लें या आप ऑस्ट्रेलिया में देख लें, बहुत ज़्यादा फार्मिंग जो है वो ग्रेजिंग पे की जाती है। जानवर चराई करने के लिए बाहर चरागाहों में जाते हैं। या पाकिस्तान के अंदर अगर आप बात करें, हमारे कुछ बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो चराई के लिए गायें ले जाते हैं। मेरे एक फार्मर हैं जो चीचा वतनी में हैं, और उन्होंने अभी रिसेंटली जो है राई ग्रास के कुछ एकड़ लगाए हैं, और वो सुबह से शाम तक जो है अपने जानवरों की चराई जो है राई ग्रास पे करवाते हैं। तो आपके पास दो तरह की फार्मिंग है। एक है जब आप पास्चर ग्रेजिंग करते हैं, चराई करते हैं। दूसरा जब आप जानवरों को कन्फाइंड कर लेते हैं, शेड में बंद कर लेते हैं, और हर चीज उनको वहीं पर फीडिंग टेबल पे मुहैया करते हैं। तो इन दोनों सूरत हाल के अंदर जो डिवर्मिंग की जो जरूरत है वो मुख्तलिफ है। याद रखिएगा कि वो जानवर जिनको साफ सुथरी खुराक आप फीडिंग टेबल पे मुहैया करते हैं, उनमें से बहुत चंद ही जानवर ऐसे होते हैं जिनको डिवर्मर की ज़रूरत पड़ती है। हमारे यहाँ मेरे सुनने वाले बहुत सारे जो फार्मर्स हैं वो ऐसे ही हैं जो चराई नहीं करवाते, और फीडिंग टेबल पे ही ला के जानवर को खुराक मुहैया की जाती है, साफ सुथरी खुराक मुहैया की जाती है। आप और मैं जितने लोग भी ये सेशन सुन रहे हैं, आप लोगों को क्या याद है कि आपने अपनी डिवर्मिंग लास्ट टाइम करवाई, कब करवाई थी, या डॉक्टर मुजम्मिल ने अपनी डिवर्मिंग या पेट के कीड़ों की दवाई मैंने बजाते खुद कब इस्तेमाल की थी? तो ना तो आपके पास ही जवाब है और ना ही मेरे पास जवाब है, लेकिन हमें इसकी जरूरत महसूस नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सेहत भी ठीक है, आपकी सेहत भी ठीक है, आपको भी भूख अच्छे से लगती है, मुझे भी भूख अच्छे से लगती है। इसकी बेसिक रीजन ये है कि हम घर पे अच्छी खुराक खाते हैं, साफ सुथरी खुराक खाते हैं। जब आप जानवर को शेड में साफ सुथरी खुराक लाकर देते हैं और उसको साफ सुथरी हालत में जानवर को पेश करते हैं, तो वहां पर आपके जानवरों में पैरासाइट्स का या पेट के कीड़ों का हमला कम होता है। एक वो जानवर जो चराई पे जाता है वो वहीं पे गोबर पेशाब करता है। बाज़ औक़ात जानवर जब नीचे से घास फूस खाता है तो गोबर के साथ उसका जो कांटेक्ट है वो ज्यादा नजदीकी बन जाता है, उससे उसमें ज्यादा चांस होते हैं कि उसके पेट में कीड़े वगैरह जो हैं या पैरासाइट्स जो हैं वो ग्रो कर जाएं। एक जानवर जिसको हम साफ सुथरा पट्ठा या साइलेज देते हैं, साफ सुथरा वंडा देते हैं, उसको इतनी जरूरत जो है वो डिवर्मिंग की नहीं पड़ती। साइंटिफिकली
سب سے بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ ہر 2 سے 3 مہینے کے بعد اپنے فارم کے چند جانوروں کا گوبر کا ٹیسٹ اپنی کسی قریبی لیبارٹری سے کروا لیا جائے اور کسی اچھی لیبارٹری سے کروا لیا جائے۔ وہاں سے آپ کو 2 طرح کی انفارمیشن چاہیے۔ نمبر 1 کہ آپ نے جو گوبر کا ٹیسٹ کروایا کیا اس میں کسی پیراسائٹ کے ایگ موجود ہیں، کیا اس میں پیراسائٹس موجود ہیں۔ دوسرے نمبر پہ اگر آپ لیبارٹری والوں سے یہ کہہ دیں کہ آپ کو فیکل ایگ کاؤنٹ جو ہے پیراسائٹس کا وہ بھی آپ کو بتا دیں، اس سے آپ اس فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں آ جاتے ہیں کہ آپ نے اپنے جانور کو پیٹ کے کیڑوں کی دوائی دینی ہے یا نہیں دینی۔ اگر آپ چرائی پہ ہیں آپ کے جانور تو بہت بہتر ہے کہ جب آپ کے جانور چرائی کر کے واپس آ جائیں، چرائی کا سیزن ختم ہو جائے، آپ ان کو کنفائنمنٹ پہ لے جائیں تو ساتھ ہی ان کو کنفائنمنٹ سے پہلے آپ ان کی ڈیورمنگ کروا دیں۔ جانور کو یاد رکھیے گا کہ وہ جانور جو ایڈلٹس ہیں، جو بڑے ہیں، ان کو ڈیورمنگ کی ضرورت کم پیش آتی ہے کیونکہ ان کے اندر قوت مدافعت اچھی ہوتی ہے، اور وہ جانور جو چھوٹے ہیں 1 سال سے کم عمر رکھتے ہیں ان کو بار بار ڈیورمنگ کی ضرورت پیش آتی ہے کیونکہ وہ زیادہ سسپٹیبل ہیں پیراسائٹس اٹیک کے لیے۔ سائنٹیفیکلی ایک چھوٹا بچہ جس کو 2 سے 3 ماہ جس کی عمر ہے اس کو ڈیورمنگ آپ کو کروا دینی چاہیے۔ زیادہ تر لوگ جو ہے ویننگ کے آس پاس جا کے ڈیورمنگ کرواتے ہیں۔ مختلف سالٹ استعمال کیے جا سکتے ہیں، یہ میں آپ کو آگے جا کے بتاؤں گا، اور مختلف آرٹیکلز کے اندر ریکمینڈڈ ہے کہ پہلے 1 سال کی عمر میں بچے کو 3 سے 4 مہینے کے وقفے سے آپ کو ڈیورمنگ کروا دینی چاہیے۔ جیسے ہی یہ جانور بڑا ہو جائے، اس کا امیون سسٹم ڈیولپ ہو جائے، قوت مدافعت بہتر ہو جائے، تو پھر اس کو ڈیورمنگ جو ہے آپ سال میں 1 دفعہ بھی کروا لیں، یا پھر جب ضرورت پڑے تو تب کروا لیں۔ اب ضرورت کیسے پڑے گی، اس کی نشاندہی کون کرے گا؟ اس کے لیے میں آپ کو چند باتیں بتا دیتا ہوں کہ کون سا جانور ہے جس کو ڈیورمنگ کی ضرورت ہے۔ اس کی چند علامات ہیں جو میں آپ کے سامنے تذکرہ کیے دیتا ہوں۔ اگر آپ کے جانور کو خوراک کم کھاتا ہے، اگر آپ کے جانور کا جو جسم ہے وہ رفلڈ ہے، ہیئر کوٹ جو ہے اکھڑا اکھڑا سا ہے، جانور کے جسم پہ چمک نہیں ہے، جانور کے ڈائریا کا پیشنٹ ہے، جانور کے آنکھوں سے ناک سے پانی بہتا ہے، اور جانور کی آنکھ جو ہے اس میں اگر آپ اس کو اوپن کرتے ہیں تو ریڈنس اس میں آپ کو کم نظر آتی ہے، سفید کلر کی آپ کو آنکھ نظر آتی ہے، جانور کی صحت کچھ کمزور ہے، جانور روزانہ کا ویٹ گین کم کر رہا ہے، یا جانور جو ہے وہ اپنا وزن کم کر رہا ہے، تو یہاں پہ آپ کو ایسے جانور کی ڈیورمنگ جو ہے وہ کروا دینی چاہیے۔ جو علامات ہو سکتی ہیں کہ آپ کا جانور جو ہے یہ پیراسائٹس کا یہ پیشنٹ ہو سکتا ہے، سب سے بہتر تو یہ ہے کہ اس کا آپ گوبر ٹیسٹ کروائیں لیبارٹری سے، وہ آپ کو کلیئر کٹ بتا دیں گے کہ یہ کس قسم کے پیراسائٹ کے اندر جو ہے یہ اس وقت کس قسم کے پیراسائٹ کا اٹیک اس کو ہوا ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ کو کلیئر ہو جائیں گی۔ یاد رکھیے گا کہ ڈیورمنگ جو ہے یہ آپ کے جانور کا ویٹ لاس کر سکتی ہے، آپ کے جانور کا ڈیلی کا ویٹ گین کم کر سکتی ہے۔ اسی لیے ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ جب بھی آپ فیٹننگ کے لیے جانور لے کر آئیں، آتے ہی ان کے پہلے دوسرے دن ڈیورمنگ کر دیں اور 15 دن پہ یہ ڈیورمنگ رپیٹ کر دیں، کیونکہ اگر ان کے جسم کے اندر کیڑے موجود ہیں، پیراسائٹس موجود ہیں، تو ان کا ایوریج ڈیلی گین متاثر ہوگا۔ عام زبان میں اگر بچڑے نے 1200 گرام کا ویٹ گین روز کرنا ہے تو یہ بمشکل ہی 800-700 گرام حاصل کر سکے گا، جس کی وجہ سے آپ پر فائنینشیل کانسٹرینٹس آئیں گی، فائنینشیل لاس جو ہے آپ کو بیئر کرنا پڑے گا۔ پیراسائٹس کی وجہ سے جانور کو ڈائریا ہو سکتا ہے، اور پیراسائٹس کی وجہ سے جانور کے نیچے یہ مینڈیبلز کے نیچے جو ہے سویلنگ جو ہے وہ آ سکتی ہے، ملک پروڈکشن کم ہو سکتی ہے، جانور کمزور ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جانور کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے، جانور کی بریڈنگ کمپرومائز ہو سکتی ہے، جانور کی ریپروڈکٹیو ایفیشنسی کمپرومائز ہو سکتی ہے۔ یہ تمام وہ نقصانات ہیں جو جانور کے پیٹ کے کیڑوں کی وجہ سے جو ہے آپ کو بیئر کرنے پڑتے ہیں۔ اب لارج اینیملز کے اندر میں نے کچھ فارم دیکھے ہیں جو جناب علی آپ کے ہر 3 سے 4 ماہ
माह बाद डिवर्मिंग कर रहे होते हैं। भाई इसकी ज़रूरत नहीं है। बड़े जानवरों में जहाँ पे आप हर चीज़ जानवर को खुरली पे साफ सुथरी ला के मुहैया कर रहे हैं, हर 4 महीने पे डिवर्मिंग करने का कोई तुक नहीं बनता। आप सिर्फ अपने जेब पे बोझ डाल रहे हैं और एक फाइनेंशियल लॉस है जो आपको बेयर करना पड़ता है। मुझे अगर एग्जाम्पल की बात बताऊं तो एक हमारे पास फार्म है यहाँ पे फैसलाबाद में HK7, तकरीबन 250 के करीब जानवर मौजूद हैं। 2019 से लेके आज 2023 तक तकरीबन हार्डली 20 से कोई जानवरों की डिवर्मिंग की गई है बस। बाकी जानवरों को डिवर्मिंग की ज़रूरत पेश ही नहीं आई, क्योंकि खुराक साफ़ सुथरी दी जाती है, बेहतरीन हालत के अंदर दी जाती है। बेहतर यह है कि अगर आपको शक है तो अपनी करीबी लेबॉरेटरी से जाके अपने जानवरों का गोबर का टेस्ट करवा लें। उससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि वाकयातन आपके जानवर को डिवर्मिंग की ज़रूरत है या डिवर्मिंग की ज़रूरत आपको नहीं है। तो याद रखें कि कैलेंडर ईयर पे आपने नहीं जाना कि आप तय कर लीजिए कि मैंने जनवरी में करवानी है, नवंबर में करवानी है। नहीं, जब ज़रूरत हो तब आपने करवानी है। नंबर 2, डिवर्मिंग करवाने के लिए अगर आप चाहते हैं कि इसका रिजल्ट आपको बेहतर मिले तो इसके लिए कुछ एहतियातें हैं, कुछ गुजारिशात हैं जो मैं आपकी खिदमत में रखूंगा। सबसे पहले तो डिवर्मर वो यूज़ करना है जो एक्सपायर्ड ना हो। हमारे यहाँ कुछ दोस्त ऐसे हैं जो कि एक्सपायर्ड दवाइयाँ भी इस्तेमाल कर लेते हैं। कुछ नहीं होता भाई, ये काम नहीं करना। एक्सपायर्ड हालत में दवाई नहीं इस्तेमाल करनी। कुछ कंपनियां भी ऐसी हैं जो एक्सपायर्ड दवाइयाँ जो हैं सस्ते में दे देती हैं, डील निकाल के दे देती हैं। फार्मर लालच कर जाता है, भाई ये लालच नहीं यहाँ पे करनी। नंबर 2, दवाई को आपने डायरेक्ट सूरज की रोशनी से ज़्यादा देर तक उसका कांटेक्ट नहीं होना चाहिए डिवर्मर का। नंबर 3, आपका डिवर्मर ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा सर्दी इसके अंदर ख़राब हो सकता है, इसलिए बेहतर है इसको रूम टेम्परेचर पर रखें। आपका डिवर्मर जो है उसको किसी खुले बर्तन में ज़्यादा अरसे के लिए पड़ा रहने मत दें। ठीक है जी। डिवर्मिंग के लिए बेस्ट टाइम क्या है, कब करनी चाहिए? डिवर्मिंग के लिए बेस्ट टाइम ये है कि जब भी आप जानवर को खुराक ऑफर करने लगे उससे 1 घंटा पहले आप जानवर को डिवर्मिंग दे दें। लोग पूछते हैं कैसे देनी है, किस में देनी है, किस पुश्ते में मिला के देनी है, घी के साथ देनी है, दूध के साथ देनी है, कैसे दवाई देनी है? भाई सिंपल 50 सीसी वाली सिरिंज लें, उसमें उसको मैयर करें जितनी जानवर को ज़रूरत है और जानवर को पिला दें। मेरे भाइयों, एक बहुत बड़ी गलती यहाँ पर जो फार्मर करता है, जानवर को जो डिवर्मर देना है उसके जिस्मानी वजन के हिसाब से देना है। अगर आप जिस्मानी वजन के हिसाब से नहीं देते, अंडर डोज करते हैं, तो यहाँ पर डिवर्मिंग के अगेंस्ट पैरासाइट्स में रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है। तो कल को ये दवाई पेट के कीड़ों पे असर ही नहीं करेगी। इसलिए इसका खासूसी ख्याल रखें। जानवर के जिस्म का खसूसी जो है आपका वेट का अंदाज़ा सही होना चाहिए। अगर 400 किलो आपको नजर आता है कि जानवर का वजन है तो 450 के हिसाब से दवाई पिला दें। अगर आपको 500 किलो वजन नजर आता है तो 550 किलो के हिसाब से दवाई पिला दें। आपको रिजल्ट्स जो हैं वो बेहतर आपको मिलेंगे। अब प्रेग्नेंट जानवर को जो है डिवर्मिंग की जा सकती है या नहीं, एक मेरा आपको मशवरा है, कोई सा भी डिवर्मर हो कोशिश करें कि प्रेगनेंसी के 3 से 7वें महीने के अंदर अगर आपको ज़रूरत पेश आती है तो आप इस्तेमाल कर लें। पहले और आखिरी ट्राइमेस्टर में एहतियात बेहतर है। बहुत सारी दवाइयां हैं जो इस्तेमाल की जा सकती हैं। आइवरमेक्टिन के हवाले से बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि क्या ये प्रेगनेंसी सेफ है या नहीं। भाई हमने प्रेगनेंसी में बेतहाशा दफ़ा आइवरमेक्टिन का इस्तेमाल किया है, अल्हम्दुलिल्लाह कभी अबॉर्शन का सामना हमें नहीं करना पड़ा। ये हम आपको अपने एक्सपीरियंस की बात बता रहे हैं। मुझे याद है कि हमारे पास इंपोर्ट के जानवर आए थे कोई 80 के करीब, वो 3 से 5 माह के प्रेग्नेंट थे। जैसे ही वो फार्म पे आए तो 15 दिन के बाद सारे जानवरों को आइवरमेक्टिन लगा दिया गया था, किसी ने भी अबॉर्ट नहीं किया था। आइवरमेक्टिन का अबॉर्शन के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन प्रेगनेंसी में बेहतर है 4थे से लेके 7वें महीने तक ही आप इस डिवर्मर का इस्तेमाल करें, वो ज़्यादा बेहतर है। अब डिवर्मिंग में कौन सी दवाइयाँ इस्तेमाल करें? जो हमारी क्लासेस है हेल्थ इनकी जो डिवर्मर्स हैं उसमें हमारे पास बेंजीमिडाजोल्स हैं, मैक्रोसिटिक लैक्टोन्स हैं, एवरमेक्टिन्स हैं, इमिडोथियाजोल्स हैं।
بہت ساری کلاسز اویلیبل ہیں. میں اپنے ڈاکٹر بھائیوں سے ریکمینڈ کروں گا کہ جب بھی ڈی ورمنگ کروانی ہو تو آپ نے کمبینیشن استعمال کرنا ہے. اکیلا البینڈازول یا اکیلا فینبینڈازول، اکیلا آئیورمیکٹن، لیویمیزول کمبینیشن استعمال کریں. جیسے مثال کے طور پہ ایک ڈیورمر ہے مارکیٹ میں اویلیبل ہے تھنڈر کے نام سے، اس کی طرح کے اور بھی بہت سارے ہیں. اس میں البینڈازول بھی ہے، ٹریکلابینڈازول بھی ہے، آئیورمیکٹن بھی ہے. کمبینیشن استعمال کریں. اسی طرح مارکیٹ میں آپ کو ایک زمانے میں ہمارے آیا کرتی تھی آکسانیڈ، ابھی پتہ نہیں اویلیبل ہے یا نہیں. اس میں آکسفینڈازول اور لیویمیزول کمبینیشن میں موجود تھا. تو بہتر یہ ہے کہ جب بھی ڈی ورمنگ کریں، میرا اپنا ذاتی مشورہ یہ ہے اپنے ڈاکٹر بھائیوں کو کہ آپ ایک اورل جو ہے ڈی ورمر اس کا انتخاب کریں. جیسے ایکسفینڈازول ہے، البینڈازول ہے، لیویمیزول ہے، ٹریکلابینڈازول ہے، اور اس کے ساتھ انجیکشن میں آئیورمیکٹن کا استعمال کریں. اور آئیورمیکٹن بھی وہ استعمال کریں جس کے ساتھ کلورسلون موجود ہو، جو جیسے آئیووٹیک سپر کے نام سے اویلیبل ہے. تو کئی ساری کمپنیز کے اویلیبل ہیں. آئیورمیکٹن کے ساتھ کلورسلون کا کمبینیشن بہتر ہے. اور اگر آپ کو لیور فلوک کا سامنا ہے، آپ کا جانور کے نیچے جو ہے یہاں پر سویلنگ جو کے نیچے آ گئی ہے، جانور کو شدید ڈائریا ہے اور آپ ٹیسٹ کرواتے ہیں لیور فلوک کی شکایت پیش آتی ہے، تو جانور کو کلورسلون جو ہے آئیورمیکٹن پلس کلورسلون اور اس کے ساتھ نائٹروکسینل سوڈیم یہ کمبینیشن میں دیں تو آپ کو ریزلٹ زیادہ بہتر ملے گا. تو یہ احتیاط، یہ ایک گزارش ہے اپنے ایکسپیرینس کی بنیاد پہ کہ اگر آپ ریزلٹ بہتر لینا چاہتے ہیں تو ڈی ورمنگ کی کمبینیشنز استعمال کریں. آپ کے جانور بہتر رہیں گے، ٹھیک رہیں گے، اچھے طور پہ آپ کے پرفارم کریں گے. امید کرتا ہوں کہ ڈی ورمنگ کے حوالے سے جو گزارشات تھیں آپ کی خدمت میں رکھ دی ہیں. مزید کچھ چیز مس کر گیا ہوں تو نیچے کمنٹ سیکشن میں پوچھ لیجیے گا، آپ کو کلیئر کر دیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز بعد جماعت ادا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.